हुकूमत पाकिस्तान की सरपरस्ती और मुआवनत से अमल में लाया गया इदारा पाकिस्तान पावर्टी एलिवेशन फंड मुल्क के तुलो अर्ज में मकामी लोगों की मुशावरत से जिंदगी की बुनियादी सहूलतें फराहम करने में कोशा है। इन सहूलतों में सेहत व तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर, इस्तेदादकार में इजाफा, छोटे कर्जों की दस्तयाबी, पीने के साफ पानी और वेस्ट डिस्पोजेबल सिस्टम की फराहमी शामिल है। ये इदारा अपने 84 शराकती इदारों के जरिए मुल्क के 27 अजला के 68,000 से ज्यादा गाँव, देहात और शहरी और देहाती आबादियों में मुख्तलिफ सहूलतें फराहम करने में मसरूफ़ अमल है। इदारे के छोटे कर्जों की सहूलत से 2 करोड़ से ज्यादा अफराद मुस्तफीद हो चुके हैं, जबकि सेहत, तालीम और इंफ्रास्ट्रक्चर के 19,500 मंसूबों से तकरीबन 1 करोड़ 20 लाख अफराद बहरामंद हो चुके हैं। PPAF के तमाम मंसूबों की बुनियाद सोशल मोबिलाइजेशन का अमल है, जिसके जरिए मकामी लोगों को अपने मसाइल समझने और उनके मौसर हल के लिए मालूमात फराहम की जाती हैं। इस सिलसिले में हाल ही में PPAF ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखने वाले नौजवान कम्युनिटी मेंबरान के लिए मुतालियाती दौरों का सिलसिला शुरू किया है, जिसका मकसद उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म फराहम करना है जिसके जरिए वो एक दूसरे के तजर्बात से फायदा उठा सकें। इस सिलसिले में जनवरी 2010 से लेकर अब तक PPAF पाकिस्तान के 4 सूबों से ताल्लुक रखने वाले तकरीबन 1300 नौजवान मर्द व खवातीन पर मुश्तमिल 34 ग्रुप्स को मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के मुतालियाती दौरे करवा चुका है। गुज़श्ता दिनों मुल्क भर से आने वाले 70 कम्युनिटी मेंबरान के एक ऐसे ही ग्रुप ने इस्लामाबाद का मुतालियाती दौरा किया और इसके मुज़ाफ़ाती इलाकों में मुख्तलिफ मंसूबों का मुशाहिदा किया, जिनका ताल्लुक सूबा सिंध, बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब से था। इन कम्युनिटी मेंबरान को 3 ग्रुप्स में तकसीम किया गया और उनको इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ाती इलाकों कोटली सतियां, सिरी और पिंड मिस्त्रियां का दौरा करवाया गया। कम्युनिटी मेंबरान ने मकामी लोगों से मुलाकातें की और उनके मसाइल के हल के लिए उनकी कोशिशों को सराहा। हमने यहाँ जो चीजें देखी और कई हमारे इलाकों में नहीं थी, तो ये इंशाल्लाह ताला हम भी जाके वहाँ जो है हम जाके अपने उसमें इलाके में जाके हम वहाँ जाके बताएंगे, और जो यहाँ हमने देखेंगे जो हमारे इलाके में है और वो यहाँ नहीं है वो भी हम जाके बता के आएंगे। कोटली सतियां जाने वाले ग्रुप को कामरा में साफ पीने के पानी की फ्राहमी, लिंक रोड की तामीर और बुनियादी सेहत के मरकज का दौरा कराया गया। इस ग्रुप को बताया गया कि पानी की स्कीम की फ्राहमी से मकामी आबादी के बहुत सारे मसाइल हल हो गए हैं। जब मुझे पानी नहीं था तो हम इतने दूर से पानी भर के लाते थे, बाद पानी रास्ते में गिर जाता था तो बाहर जाना पड़ता था। अब हम तंजीम वालों ने हमें पानी दिया तो हम अपने घर पे ही पानी भर लेते हैं। ये जो हमने विजिट किया है यहाँ पर, यहाँ से हमें में भी कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जो हम वहाँ पर अडॉप्ट करें, या जो हमारी चीज़ें वो इनसे मिलके शेयर करें तो वो भी यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर सकें। इसी तरह के जो एक्सपोजर विजिट्स हैं वो ही चेंज ला सकते हैं। ये जो स्कीम्स हैं अगर यहाँ पे बनाई गई हैं तो हम भी अपने जो एरियाज हैं वहाँ पे ये स्कीम्स बनाएं। लिंक रोड की तामीर से 9 किलोमीटर का फासला कम होकर सिर्फ 1.5 किलोमीटर हो गया है। पक्की सड़क से 9 किलोमीटर हमको घूमना पड़ता था। तो ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये हम लोगों ने PPF के हवाले से NSP के ताउन से किया। ये 1.4 किलोमीटर यहाँ से है। ये तकरीबन यूनियन काउंसिल बतियां पूरी को ये कवरेज कर रहा है। सब तकरीबन बेनिफिशियरी थे 4-5 गाँव। सेहत की सहूलतों से महरूम लोगों ने PPAF की शराकती तंजीम नेशनल रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम की मदद से एक बुनियादी मरकज़े सेहत कायम किया और अब ये सहूलत उनको उनके घर की दहलीज पर मुयस्सर है। जो ये प्रोजेक्ट जो बना था उससे पेशेंट्स को सबसे बड़ा फायदा फाइनेंशियली भी हुआ। अगर जैसा यहाँ मैक्सिमम हम प्रोवाइड करेंगे उनके 2 स्टेप पे, वो फाइनेंशियली भी ठीक होंगे और उनकी फिजिकली भी वो बेहतर होंगे। तो PPF का एक इकदाम से मैं कहती हूँ कि सिर्फ और सिर्फ उनके हेल्थ पे नहीं इफेक्ट पड़ा बल्कि फाइनेंशियली भी उनको फर्क पड़ा। तो हम भी ये चाहेंगे कि वहाँ पे डॉक्टर हों, रेगुलर डॉक्टर हों और फीमेल जो पेशेंट है उनकी प्रॉपर मतलब इलाज हों। दूसरे ग्रुप को इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ाती इलाके सिरी, जो कि यूनियन काउंसिल शराह में वाक़या है, ले जाया गया। वहां उन्होंने इस इदारे के ताउन से कायम किए जाने वाले दस्तकारी स्कूल का दौरा किया। इस ग्रुप ने PPAF की माली मुआवनत से कायम होने वाले सेहत और साफ पीने के पानी की स्कीम का भी जायजा लिया।
بہت اچھا ولیج انہوں نے کنسٹرکٹ کیا. پہلے کے مسائل اور اب جو انہوں نے امپروومنٹ کی ہوئی تھی, اپنے پرابلمس کو سالو کیا ہوا تھا, وہ شیئرنگ انہوں نے ہم سے کی. تیسرا گروپ یونین کونسل چراغ کے پنڈ مستریاں پہنچا تو مقامی کمیونٹی نے ان کا استقبال کیا. اس گروپ نے دستکاری اسکول کے علاوہ پینے کے صاف پانی اور بنیادی مرکز صحت کا بھی دورہ کیا. پہلے کی نسبت اب ان کے جو مسئلے ہیں وہ اب تک وہ اپنے سالو کر چکے ہیں, اور جو تقریباً گلیاں وغیرہ تھی ان کی وہ بھی پختہ کر لی تھی. تقریباً ہر لحاظ سے وہ تقریباً بہتر وہ سوچ رکھتے تھے. ہم نے اس میں یہ دیکھا کہ دیئر لیونگ اسٹائل, دیئر کلچر, what their people's doing there and how can we serve our peoples. شام کو تمام مہمانوں کو 0 پوائنٹ پر واقع پاکستان مانومنٹ لے جایا گیا اور اس کے بعد ان کو لوک ورثہ میوزیم بھی لے جایا گیا, جہاں پر مہمانوں نے اپنے اپنے علاقے کے کلچر کو دیکھ کر بہت سراہا. اس کے بعد PPAF کے چیف آپریٹنگ آفیسر کامران اکبر نے نوجوانوں کو ریاست اور شہری کے تعلق پر لیکچر دیا. اس موقع پر PPAF کے چیف آپریٹنگ آفیسر نے اس مطالعاتی دورے کا مقصد بتاتے ہوئے کہا, ایک دوسرے سے انٹریکٹ کر کے سیکھیں, یہ دیکھیں کہ ڈیولپمنٹ کا کام کولیکٹیو ایکشن کے ذریعے کیسے کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھنے کا موقع ملے کہ نئی چیزیں سامنے آئیں, نئی جہتیں جو ہیں ڈیولپمنٹ کی وہ سامنے آئیں. یہ سارے مقاصد تھے جو ہمارا ایک پرپس تھا. اور ایک پھر یہ بھی تھا کہ ان کو کچھ نئی ویژن مل جائے تاکہ ایسے عناصر جو کہ ان نوجوانوں کا ناجائز فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ ان کا تھوڑا سا راستہ روکنا شروع. لوک ورثہ میوزیم کے سبزہ میں وزارت برائے امور نوجوانان نے ان کمیونٹی ممبران کے اعزاز میں ایک پروکار عشائیے کا اہتمام بھی کیا. اس موقع پر چیف ایگزیکٹو اور مینیجنگ ڈائریکٹر نے بتایا کہ اس مطالعاتی دورے کی ضرورت کیوں پیش آئی. یوتھ افیئرز کی جو منسٹری ہے وہ بہت کین تھی کہ پاکستان کی یوتھ کے ساتھ کچھ کام کیا جائے, اور PPF جیسے آپ کو پتہ ہے ہماری بہت ساری کمیونٹیز ہیں, بہت ساری ہمارے جاننے والے ہیں, تو ہم نے ان کو کہا اچھا جی یہاں ہم آپ کا ہاتھ بٹا دیتے ہیں. اور ان کو بلانے کا یہ مقصد تھا کہ عام لوگ اگر کوئی سندھ میں بیٹھا ہے یا اگر کوئی NWFP میں بیٹھا ہے تو پنجاب کے حالات نہیں جانتا. تو اب یہ لوگ آئے ہیں, جب انہوں نے دیکھا ہے تو مثلاً یہ کہنے لگے جی ہمیں نہیں پتا تھا یہاں پہ بھی اتنی غربت ہے. تو ایک قسم کی اویئرنیس ان میں اب آ رہی ہے کہ پاکستان میں یہ نہیں ہے کہ غریب عوام کا سندھ کا پرابلم مختلف ہے, پنجاب کا مختلف ہے. تو یہی آئیڈیا تھا ان کو بیدار کرنا اور ایک دوسرے کو پہچاننے کا موقع دینا. اس موقع پر PPAF کے چیف آپریٹنگ آفیسر کامران اکبر, چیف ایگزیکٹو مینیجنگ ڈائریکٹر کمال حیات اور وفاقی وزیر برائے امور نوجوانان شاہد حسین بھٹو نے خطاب کیا. انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ایک فعال اور منظم کمیونٹی ہی اپنے مسائل کے بارے میں آگاہ ہو کر انہیں مؤثر طریقے سے حل کر سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ کمیونٹیز کو منظم اور فعال بنانے میں اس ادارے کا کردار نہایت مثبت اور اہم ہے. انہوں نے مزید کہا کہ PPAF کے اس اقدام سے مختلف کمیونٹیز کے متحد ہونے, ایک دوسرے کی مشکلات سمجھنے اور انہیں حل کرنے میں مدد ملے گی. ان کا کہنا تھا کہ اس سلسلے میں وفاقی حکومت ادارے کی بھرپور معاونت کرے گی. اس کے بعد وفاقی وزیر نے PTV سے گفتگو کرتے ہوئے PPAF کی کارکردگی کو کچھ اس طرح سراہا. میں کافی متاثر ہوا ہوں کہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, اور جو نمبر بتا رہے ہیں یہ بہت بڑا نمبر ہے, کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے. اور یہ ساتھ ساتھ تقریباً وہی کام کر رہے ہیں جو یوتھ افیئرس منسٹری کرنا چاہتی ہے. اور یہ ساری چیزیں ممکن اس وقت ہو سکتی ہیں جب ایک اویئرنیس, ایک موٹیویشن کے پروگرامز آپ کے پاس ہوں.